अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बानी अखलाक का मामला इंतहाई अहमियत का हामिल है। आप जानते हैं अखलाक खुल्क से है। खुल्क आदत को कहते हैं और आदत अचानक इख्तियार नहीं की जा सकती। आदत अपनाने के लिए आपका बिलीफ काम करता है, आपका ईमान। आप एक तर्ज ज़िंदगी को इख्तियार करना चाहते हैं, आप उसके लिए पुख्ता इरादा करते हैं, फिर आप तब्दीली लाने के लिए तैयार होते हैं। और आप देखिए कि एक तब्दीली जो आपकी ज़िंदगी में आ सकती है, उसके लिए लाजिम है कि आप ये यकीन कर लें कि सच्ची तब्दीली, अच्छी तब्दीली और मुस्तकिल तब्दीली पाबंदी में है। देखिए, उसूल और ज़ाब्ते दरअसल इंसान को रब से बांध देते हैं। अगर कोई उसूल और ज़ाब्ते में आना नहीं चाहता तो इसका मतलब यह है कि वो अखलाकी ज़िंदगी और रब्बानी ज़िंदगी गुजारने के लिए तैयार नहीं है। मैं एक मिसाल देना चाहती हूँ। बैहक़ी की रिवायत है, सईदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मसलुल मुमिनी व मसलुल ईमान। मोमिन की मिसाल और ईमान की मिसाल कमसलिल फरस, घोड़े की तरह है जो रस्सी में बंधा हुआ हो। वो घूमता है, फिर अपनी रस्सी की तरफ लौट आता है। आपने कभी घोड़ा बंधा हुआ देखा है? चंद मीटर की रस्सी में बंधा होता है। वो उसी दायरे में घूमता है। मोमिन के लिए ये रस्सी ईमान की है। जानते हैं जिंदगी में क्या करना है? जितना ईमान इजाजत दे उस दायरे के अंदर अंदर घूमना है। ईमान इजाजत देता है कि इंसान हलाल खाए तो हराम से रुक जाना है। ईमान इजाजत देता है कि इंसान हलाल कमाए तो जहां हराम का दायरा आए वहां रुक जाना है। आप जुबान से लेके जिंदगी के हर मामले तक इसी उसूल को लागू करके देख सकते हैं। आप जुबान से बातचीत कर सकते हैं। रब्बानी इंसान बातचीत करता है, तोल कर बोलता है। वो हक बात बोलता है, नाहक बोलने से उसकी जुबान रुक जाती है। अगर उसे किसी के खिलाफ राय का इजहार करना हो तो वो ऐबजोई करने और इल्जाम तराशी करने से रुक जाता है, दलाइल की बुनियाद पर इजहार करता है। रब्बानी इंसान अदल के दायरे में रहता है, बेइंसाफी करने से रुकता है। तो ये ईमान इंसान को हद के अंदर रखता है, जायज और नाजायज का मायार देता है। जहां नाजायज की हद आ जाए
वहाँ नज़र भी रुकती है, कान भी रुकते हैं, पाँव भी रुकते हैं, हाथ भी रुकते हैं, जुबान भी रुक जाती है। बस आप यूं समझ लें कि रब्बानी इंसान और गैर रब्बानी में जो फ़र्क है वो यही कि रब्बानी इंसान अपने आप को अपने रब का मातहत समझता है और रब के हुक्म पर चलता है, और जो रब्बानी नहीं बनता वो अपनी राय और अपनी ख्वाहिश पर चलता है। तो पहला उसूल है पाबंद जिंदगी। पाबंदी के साथ जिंदगी गुजारने के लिए जो शख्स तैयार हो जाता है वही अखलाकी तौर पर उम्दा इंसान बनता है। अखलाक के हवाले से दूसरी बड़ी बात है वो ये कि निगरानी वाली जिंदगी गुजारनी है। ईमानी जिंदगी जिम्मेदाराना जिंदगी है, जिम्मेदाराना जिंदगी गुजारनी है। देखें, दुनिया में आप कुछ चीज़ों के मालिक होंगे, कुछ चीज़ों के निगरान होंगे। कोई तो गल्ला होगा जिसके आप गल्लाबान होंगे, जिसके आप गल्लाबान हैं उसके बारे में अपने फराइज अदा करते हैं और करने चाहिए। अब आप देखें कि जो शख्स रब पर ईमान रखता है ना, वो अपने ऊपर निगरान बन जाता है। जानते हैं क्यों? ताकि वो जिम्मेदारियां अदा कर सके, ताकि उससे कोई कोताही ना हो। जब एक इंसान जिम्मेदार बनता है ना, तो उसके अंदर फर्ज का एहसास बेदार हो जाता है। फिर वो अपने इस अंदरूनी एहसास के तहत तमाम कामों को अच्छे तरीके से अंजाम देने की कोशिश करता है। खा उसके ऊपर कोई निगरान हो या ना हो, वो ऐसे ही काम करता है जैसे किसी की निगरानी में हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने सवाल किया था, मल एहसान, एहसान क्या है, तो आपने यही जवाब दिया था, अन ताबुदल्लाह कअन्नका तराहु, तुम अल्लाह ताला की इबादत ऐसे करो गोया कि तुम मुझे देखते हो। फ़इन लम तकुन तराहु फ़इन्नहु यराक, फिर अगर तुम मुझे नहीं देखते वो तो तुम्हें देखता है। रियली जिम्मेदाराना जिंदगी के लिए ये सबसे बड़ी बात है। आप अपने आप को अल्लाह ताला की निगरानी में महसूस करें, अकाउंटेबल समझें। अब देखें, एक शख्स के जिम्मे अपने खानदान की निगरानी है, तो जाहिर है मर्द है, कमाएगा और अपने ज़ेरे निगरानी अफराद के अखलाक का, उनके मामलात का ध्यान रखेगा। तो वो गल्लाबान है ना खानदान का, तो गल्लाबानी का फरीज़ा इसी तरह अंजाम देगा कि वो अपने रब को अपने ऊपर निगरान समझेगा। एक औरत गल्लाबान है, घर को संभाले, बच्चों की तरबियत करे, तो तभी वो सही तरीके से कर सकती है जब अपने रब को अपने ऊपर निगहबान समझे। कोई शख्स ऐसा है जो जॉब करता है और उसकी जिम्मेदारी है कि वो अपने मालिक के सामान की रखवाली करे, अपने फर्ज को अच्छे तरीके से अंजाम दे। तभी मुमकिन है जब वो अपने रब को अपने ऊपर निगरान समझे। एक शख्स है जो हुक्मरान है, तमाम लोगों की देखभाल उसकी जिम्मेदारी है। हुक्मरान की जिम्मेदारी बड़ी है, तो जब हुक्मरान अपने रब को अपने ऊपर निगरान समझेगा तो अपने फ़राइज़ को उम्दा तरीके से अंजाम देगा। जैसे हज़रत उमर को देखिए,
एहसास जिम्मेदारी सोने नहीं देता था। मदीने की गलियों का गश्त करते थे कि अगर कोई भूखा सो गया तो रब को क्या जवाब दूंगा। अपनी पुश्त पर गेहूं लाद कर कितने घरों में पहुंचाते थे, फिर भी खौफ खाते थे कि दजला या फुरात के किनारे कोई कुत्ता भी भूखा सो गया तो रब को क्या जवाब दूंगा। यह एहसास जिम्मेदारी है। मोमिन हर आन अपना निगरान बना रहता है कि जो जिम्मेदारियां हैं उनमें मेरे से कोई कोताही ना हो। ईमानी जिंदगी जिम्मेदाराना जिंदगी है। सैयदना अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अला कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अर रइयतिही। सुन लो, तुम में से हर शख्स गल्लाबान है और हर एक से उसके गल्ले के बारे में पूछा जाएगा। इस हदीस से पता चलता है कि रब्बानी इंसान की मिसाल चरवाहे की सी है, गल्लाबान की सी है। गल्लाबान हर जानवर के लिए अपने आप को जिम्मेदार समझता है। मोमिन भी, रब्बानी इंसान भी इस दुनिया में जिम्मेदार बनकर रहता है। उसके लिए नामुमकिन होता है कि अपने फराइज से बेखबर होकर जिंदगी गुजारे। ईमानी जिंदगी जिम्मेदाराना जिंदगी है। हर मोमिन को, हर रब्बानी इंसान को कुछ चीजें उसकी तहवील में दी गई हैं, कुछ चीजें उसकी तहवील में दी गई हैं। ये उसका गल्ला है और जिंदगी में गल्लाबानी के फराइज अदा करने हैं। बाखलाक वो है, रब्बानी वो है जो सच्चा गल्लाबान है, और नाकाम वो है जो सच्चा गल्लाबान साबित नहीं हो सका। रब्बानी अखलाक में बड़ा अहम खुल्क है सादगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैयदना अबू उमामा की रिवायत है, अला तस्माऊन, अला तस्माऊन, क्या तुम लोग सुनते नहीं, क्या तुम लोग सुनते नहीं। इन्नल बज़ाज़त मिनल ईमान, इन्नल बज़ाज़त मिनल ईमान, बेशक सादगी ईमान में से है, बेशक सादगी ईमान से है। सादगी क्या है? सादगी का तरीका क्या है? सादगी मोमिन का मिजाज है, सादगी उसका लिबास है। अगर हम ये देखना चाहें ईमान कैसा मिजाज पैदा करता है, एक लफ्ज में उसे सादगी कह सकते हैं। रब्बानी जिंदगी सादगी वाली जिंदगी है। रब के साथ ताल्लुक की वजह से रब्बानी का जो मिजाज बनता है वो सादा मिजाज होता है। सादगी का मिजाज ज़ाहिरी रवैये में भी आता है। सादा इंसान को सादा कपड़े पसंद आते हैं, वो घर को भी सादा रखता है, सादा साजो सामान में उसे सुकून मिलता है, उसके रहन सहन में सादगी आती है, उसे सादगी में लज्जत मिलती है। सादा माहौल में रहना उसको महबूब हो जाता है। मोमिन सादा इंसान होता है, उसके अंदर के एहसासात और ज़ाहिरी मामलात दोनों ही सादा होते हैं। हकीकत यह है कि ईमान रब्बानी इंसान को मसनूई चीज़ों से उठाकर फितरत की तरफ ले जाता है, और फितरत की दुनिया में सादगी है, बनावट के लिए उसमें कोई जगह ही नहीं है। मोमिन जब अपने रब को पहचान लेता है तो अपने आप को आजिज और बेबस पाता है।
یہ احساس اس کے اندر تواضع پیدا کرتا ہے، اس کے پورے وجود میں ربانی رنگ چھا جاتا ہے، اس کی آواز میں نرمی آتی ہے، اس کے معاملات میں نرمی آتی ہے، اس کی رفتار بھی پست ہو جاتی ہے، اس کے پورے رویے پر سنجیدگی چھا جاتی ہے، اور اسی کے نتیجے میں اس کا مزاج سادگی کا مزاج بن جاتا ہے۔ کھانے پینے میں، پہننے میں، ہر چیز میں اسے سادگی کا طریقہ اچھا لگتا ہے، نمائشی زندگی سے اسے وحشت ہو جاتی ہے۔ ربانی انسان کو سادگی میں لذت ملتی ہے، تکلفات سے اس کی روح جکڑی جاتی ہے۔ فطرت کی دنیا سادہ ہے، رب کی دنیا سادہ ہے، اور ربانی سادہ انسان ہوتا ہے، اس کے مزاج میں سادگی آ جاتی ہے۔ ربانی بنیے، سادہ بنیے، اپنے ماحول میں سادگی لائیے، اپنے برتاؤ میں سادگی لائیے۔ اور برتاؤ کی سادگی کیا ہے؟ ہینن لینن سہلن قریبن۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مومن کی 4 خصوصیات بتائی ہیں۔ مومن انکساری والا ہوتا ہے، نرم مزاج ہوتا ہے، آسان ہوتا ہے، قریب ہوتا ہے، لوگوں کے درمیان رہتا ہے، اس کا رویہ اینٹی سوشل نہیں ہوتا، وہ محبت کرتا ہے اور اس سے الفت کی جاتی ہے۔ یہ ربانی انسان کا مزاج ہے۔ ربانی انسان کے مزاج میں تواضع ہوتی ہے، تواضع والا مزاج ربانی مزاج ہے۔ جانتے ہیں ابلیس نے تواضع کے مقابلے میں تکبر اختیار کیا تھا۔ انا خیر منہ، اسی کی صدا تھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میرے اوپر وحی کی ہے کہ تم لوگ آپس میں تواضع اختیار کرو، کوئی شخص کسی کے اوپر فخر نہ کرے، کوئی کسی کے اوپر سرکشی نہ کرے، سب اللہ کے بندے ہیں۔ ہاں، سارے انسان ہی عاجز مخلوق ہیں، سب کے لیے ایک ہی رویہ صحیح ہے کہ وہ اللہ کو بڑا مانے، اپنے آپ کو چھوٹا بنا لے۔ اسی کو عبدیت کہتے ہیں۔ دنیا کی زندگی میں ہماری آزمائش ہو رہی ہے، ہمیں رب نے آزادی دی ہے، چاہیں تو تکبر اختیار کریں اور چاہیں تو عاجزی اختیار کریں۔ جو تواضع اختیار کرے اس کے لیے جنت ہے، اور جو تکبر اختیار کرے اس کے لیے جہنم ہے۔ دنیا میں انسانی تعلقات میں ہماری کتنی بڑی آزمائش ہوتی رہتی ہے۔ جب ایک شخص کا دوسرے سے واسطہ پڑتا ہے تو اسے تعلق رکھتے ہوئے سامنے والا ایک عام آدمی دکھائی دیتا ہے۔ اب جس شخص کے اندر عبدیت کا مزاج پیدا ہو چکا نا، وہ تواضع اختیار کرے گا۔ اس کی نفسیات، اس کا مزاج اسے مجبور کرے گا کہ وہ اپنے سامنے والے کے سامنے جھک کے رہے، اور جو عبدیت کے مزاج سے خالی ہوگا وہ فخر والا، تکبر والا مزاج، تکبر والا انداز اختیار کرے گا۔ تو جو ربانی ہے نا، وہ سرکشی کا رویہ چھوڑ دیتا ہے، وہ ہر معاملے کو رب کا معاملہ سمجھتا ہے، اپنے جیسے بندے کا معاملہ نہیں سمجھتا۔ اور اگر ہم حقیقی انداز میں دیکھیں تو تواضع حقیقت پسندانہ زندگی کا دوسرا نام ہے۔ یہی
रब्बानी इंसान का मिजाज है तवाज़ु, दूसरों के सामने झुक के रहना, बात में, समात में, बसारत में, जेस्चर्स में, गुफ्तगू में और सलाम लेने में और मामलात करने में, हर जगह तवाज़ु रब्बानी मिजाज बन के उभरती है। और इस तवाज़ु की वजह से इंसान अपने रब के करीब हो जाता है। यही रब वाली जिंदगी है। रब्बानी इंसान के अखलाक और उसके मिजाज को देखना चाहें, सच्चा इंसान, सच्चाई रब्बानी इंसान का मिजाज है। आप जानते हैं कि जब कोई ईमान लाता है तो ऐसा इंसान अपनी फितरत के एतबार से सच्चा इंसान बन जाता है। वह हमेशा सच बोलता है, कभी झूठ नहीं बोलता। और आप जानते हैं सच नेकियों का सरचश्मा है। जो इंसान सच्चा होता है वो अपनी बात में सच्चा होता है, उसका अमल सच्चाई में ढलता है। सच्चा कलाम कहां तक ले जाता है? उस रास्ते पर चलाता है जो बिल आखिर जन्नत में पहुंचा देता है। सच्चाई फितरी ज़ौक़ है। ये ज़ौक़ रब्बानी मिजाज बनाता है। और रब्बानी इंसान वही बात कहता है जो हकीकत के मुताबिक हो, वही करता है जो हकीकत के मुताबिक उसे करना चाहिए। और रब्बानी मिजाज के मुकाबले में मुनाफिक का मिजाज है झूठा। ऐसी बात कहता है जो हकीकत के मुताबिक नहीं होती। जब झूठ बोलता है तो अपने इल्म की, अपने एहसास की तरदीद करता है। उसकी रूह चीखती है, अंदर से कुछ, बाहर से कुछ हो जाता है। तजादात का मजमुआ बन जाता है, बेकीमत हो जाता है, अपने खिलाफ गवाह बन जाता है। ऐसे इंसान पर हिदायत का रास्ता, जन्नत का रास्ता बंद हो जाता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैकुम बिस्सिद्क, तुम पर लाजिम है कि तुम सच बोलो। फ़इन्न सिद्क यहदी इलल बिर, क्योंकि सच नेकी की तरफ ले जाता है। व इन्नल बिर्र यहदी इलल जन्ना, और नेकी आदमी को जन्नत तक पहुंचाती है। व इय्याकुम वल कज़िब, तुम पर लाजिम है झूठ से बचो। फ़इन्नल कज़्ब यहदी इलल फुजूर, क्योंकि झूठ बुराई की तरफ ले जाता है। व इन्नल फुजूर यहदी इलन नार, और बुराई इंसान को आग तक पहुंचाती है। यह अबू दाऊद और तिरमिज़ी की रिवायत है। सच नेकियों का सरचश्मा है। और सच्चा इंसान अपनी फितरत के एतबार से सच्चा होता है, सच बोलता है, सच्चा मामला इख्तियार करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे सच्चे इंसान थे, सादिक और मसदूक। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उस वक्त जब हजरत अस्वद की तनसीब का मसला था, सब पुकार उठे थे कि आप सादिक और अमीन हैं, हमें आप पर भरोसा है, जो फैसला करेंगे हमें काबिल कबूल है। हाँ, सच सारी नेकियों का दरवाजा है और झूठ सारी बुराइयों का दरवाजा है। सच्चा इंसान सच्चे फैसले, सच्चे ताल्लुकात,
सच्चे मामलात और सच्ची जिंदगी गुजारता है, और झूठा इंसान, झूठी जिंदगी, झूठे मामलात, झूठे ताल्लुकात रखता है और बेकीमत हो जाता है, अपने खिलाफ गवाह बन जाता है। सच्चाई रब्बानी मिजाज है। रब वाला बनना चाहते हैं तो सच्चे हो जाइए। रब्बानी मिजाज अहद की पाबंदी का मिजाज है। अहद करने के बाद पूरा करना आला तरीन इंसानियत है। रब्बानी मिजाज है, रब्बानी इंसान की खुसूसियत है। रब्बानी किरदार की निहायत अहम सिफत यह है कि जब वो अहद करे, पूरा करने का वक्त आए तो उसे पूरा करे। तो जो अहद के पूरा करने के वक्त पे पूरा न करे, बेकीमत इंसान है, रब के नजदीक भी, बंदों के नजदीक भी। एक शख्स जब दूसरे से अहद करता है ना, तो अपना तारुफ करता है, अपना तारुफ करवाता है कि मैं तुम्हारे लिए कैसा साबित हूंगा। अगर वो अपने अहद को पूरा करे तो सच्चा इफाए अहद वाला साबित होता है, और अगर पूरा ना करे, वादा खिलाफी करे, तो खुद अपनी नफी कर देता है। रब्बुल इज्जत ने फरमाया, वअफ़ू बिल अहदी इन्नल अहद कान मसूला। अहद को पूरा करो, बेशक तुमसे अहद के बारे में पूछ-गिछ होगी। ये सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 34 है। तो कुरान मजीद ये वाज़े करता है कि जब कभी दो इंसानों के दरमियान अहद का मामला होता है तो उसमें तीसरा रब होता है। ऐसे अहद को तोड़ना सिर्फ एक इंसान से किए हुए अहद की खिलाफ वर्जी नहीं है, रब के मुकाबले में सरकशी है। जो अपने रब के मुकाबले में उठ खड़ा हो, ये बताइए उसे जमीन में पनाह मिलेगी या आसमान में? या माशर अल जिन्न वल इंस, ए ग्रोहे जिन्नो इंस, इन इस्ततातुम अन तनफुजू मिन अक़तारिस समावाति वल अर्द। अगर तुम इस्तिताअत रखते हो कि जमीन और आसमान के किनारों से निकल भागो, फनफुजू, निकल भागो, ला तनफुजून इल्ला बिसुल्तान, नहीं भाग सकते मगर इसके लिए बड़ा जोर चाहिए। तो याद रखिएगा कि वादा तोड़ना तो मुनाफिक की निशानी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की 3 निशानियां हैं। जब बात करे तो झूठ बोले, व इज़ा वाद अखलफा, जब वादा करे वादा खिलाफी करे, इज़ा आहद गदरा, जब मुआहदा करे तो अहद चिकनी करे। तो जो वादा पूरा नहीं करता, उसूल को नजरअंदाज करता है, उसूल की पाबंदी नहीं करता, तो मुनाफिक बन जाता है। बेहिस मुनाफिक और हसास रब्बानी इंसान, कितना फर्क है। रब्बानी इंसान बाउसूल होता है और मुनाफिक मफादात का पाबंद होता है। रब्बानी इंसान का अमल उसूलों का पाबंद होता है और रब्बानी उसूल इख्तियार करके कभी वादे से नहीं फिरता। वादा पूरा करना रब्बानी मिजाज है, इफ़ाए अहद रब्बानियत है। रब्बानी बनिए। रब्बानी मिजाज अमानत वाला मिजाज है। इस दुनिया में
ایسا ہوتا ہے کہ کوئی کسی کے پاس امانت رکھواتا ہے. امانت ظاہر ہے کسی کی ہے, ادا کرنے کے پابند ہیں. امانت کے معاملے میں کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے؟ اپنے آپ کو مالک نہیں سمجھنا چاہیے, امین سمجھنا چاہیے. امین سمجھنے والا ربانی ہے. وہ ہر حال میں حقدار کو اس کا حق ادا کرتا ہے. وہ سمجھتا ہے کہ امانت صرف دوسرے کی نہیں ہے, اس کا اپنا معاملہ ہے. وہ امانت داری سے اپنے ایمان کو زندہ کرتا ہے. وہ اپنے آپ کو قداور شخصیت بناتا ہے. اسی لیے مومن سے مطالبہ ہے کہ خائن کے ساتھ بھی امانت داری کرو. تو جو انسان کسی چیز کو عذر بنا کر امانت کی ادائیگی سے رک جاتا ہے, وہ اپنے آپ کو گھٹیا ثابت کرتا ہے, کبھی اخلاقی بلندی تک نہیں پہنچ سکتا. اس دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ کسی شخص کو دوسرے سے شکایت پیدا ہو جائے, جائز بھی ہو سکتی ہے, ناجائز بھی. ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص یہ کہے کہ کسی نے میرے ساتھ خیانت کی ہے, لیکن ہو سکتا ہے یہ اس کا خیال ہو. اس دنیا میں امانت دار وہی شخص ہے جو امانت لوٹاتا ہے, جو شکایت اور اختلاف سے اوپر اٹھ جاتا ہے اور دوسروں کے حقوق ادا کرتا ہے, جو دوسروں کے رویے کو نظر انداز کر کے امانتیں لوٹاتا ہے. تو ایک شخص کے پاس دوسرے کی امانت ہو, خواہ مال کی صورت میں ہو یا کسی اور صورت میں, حقدار کی طرف لوٹانا امانت ہے. امانت کی چیز امانت دار کی نہیں ہوتی, وہ تو صرف اسے امانت دار بنانے کے لیے آتی ہے, ہوتی وہ حقدار کی ہے. جو چیز جس شخص کی ہو وہی حق رکھتا ہے کہ اس کی طرف اسے لوٹا دیا جائے. یاد رکھیے گا, ہماری جان بھی ہمارے پاس امانت ہے. دوسرے کی امانت ہو, خواہ مال کی صورت میں ہو یا کسی اور صورت میں, حقدار کی طرف لوٹانا امانت ہے. امانت کی چیز امانت دار کی نہیں ہوتی, وہ تو صرف اسے امانت دار بنانے کے لیے آتی ہے, ہوتی وہ حقدار کی ہے. جو چیز جس شخص کی ہو وہی حق رکھتا ہے کہ اس کی طرف اسے لوٹا دیا جائے. یاد رکھیے گا, ہماری جان بھی ہمارے پاس امانت ہے, ہمارے بچے بھی ہمارے پاس امانت ہیں, ہماری قوت صلاحیتیں بھی امانت ہیں, یہ وقت بھی ہمارے پاس امانت ہے. ہمارے پاس جو کچھ ہے وہ امانت ہے, اور ہم نے اس امانت کو لوٹانا ہے. سورہ النساء میں رب العزت نے حکم دیا ہے, آیت نمبر 58 میں, ان تؤدوا الامانات الی اہلھا, کہ امانتیں اس کے حقداروں کو دے دو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اد الامانہ, امانت ادا کرو اس کو جو تمہیں امین بنائے, اور جو شخص تمہارے ساتھ خیانت کرے اس کے ساتھ تم خیانت نہ کرو. امانت کو کمی کے بغیر مالک تک پہنچانا اعلیٰ درجے کی نیکی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا ایمان لمن لا امانت لہ, اس کا کوئی ایمان نہیں جو امانت کا حق ادا نہیں کرتا. امانت داری ایمان کی لازمی شرائط میں ہے. جانتے ہیں امانت کی ادائیگی کے امتحان میں کون کامیاب ہوتا ہے؟ جو دوسروں کے رویے سے بلند ہو کر سوچے, جس کا مزاج امانت کا مزاج ہو.
جو امانت کی ادائیگی کے معاملے میں ہر حال میں اپنی ذمہ داری کو ادا کرنا چاہتا ہو اور ادا کرتا ہو، اسے خیانت کا تجربہ ہو، تب بھی وہ اپنی امانت داری پر قائم رہتا ہے۔ ربانی مزاج سچائی کا مزاج، ایفائے عہد کا مزاج، امانت کا مزاج ہے، امانت داری کا مزاج، سادگی کا مزاج، تواضع کا، ذمہ داری کا اور اصولوں کی پابندی کا مزاج ہے۔ ربانی مزاج، ربانی اخلاق قناعت والا مزاج ہے۔ قناعت کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس شخص نے فلاح پائی، قد افلح من اسلم، جس نے اسلام کو اختیار کیا، ورزق کفافا وقنعہ اللہ بما آتاہ، اس کو ضرورت کے مطابق رزق ملا اور اس کو اللہ نے جو کچھ دیا اس نے اس پر قناعت کر لی۔ قناعت ربانی زندگی کی لازمی شرط ہے۔ قناعت پر راضی نہ ہونے کا نقصان ہوتا ہے، اسی چیز کو انسان کھو دیتا ہے جس کو سب سے زیادہ پانا چاہتا ہے۔ کون سا انسان ہے جو یہ چاہتا ہو کہ اس کی عافیت ختم ہو جائے؟ عافیت والی زندگی تو سب گزارنا چاہتے ہیں۔ جو انسان قناعت نہیں کرتا وہ دنیا کی چند روزہ زندگی میں عافیت کی زندگی حاصل کر سکتا ہے، مگر اس کی بھاری قیمت دینی پڑے گی کہ موت کے بعد آنے والے مرحلے میں وہ ہمیشہ کے لیے عافیت کی زندگی سے محروم ہو جائے گا۔ مومن ربانی انسان آخرت میں ملنے والی نعمتوں کا حریص ہوتا ہے، اس حد تک اس کی حرص بڑھ جاتی ہے کہ وہ دنیا میں کم ملنے والی چیزوں پر بھی راضی ہو جاتا ہے تاکہ وہ آخرت کے حصول کے لیے زیادہ محنت کر سکے۔ ہاں، یہ عقل کا تقاضا ہے کہ آخرت کے لیے زیادہ عمل کریں اور دنیا کے معاملے میں ضرورت پر کفایت کر لیں۔ اسی کا نام قناعت ہے۔ مومن آخرت کے معاملے میں قناعت کا رویہ اختیار نہیں کرتا، دنیا کے معاملے میں قناعت کا رویہ اختیار کرتا ہے۔ اس دنیا میں انسان ایک ہی وقت میں دو تقاضوں کے درمیان ہوتا ہے۔ ایک طرف معاشی ضروریات ہیں، ان کو فراہم کرنا ہے، دوسری طرف آخرت کے لیے کام کرنا ہے۔ کسی شخص کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ دونوں طرف یکساں توجہ دے سکے۔ جب وہ ایک کی طرف زیادہ توجہ دے گا تو دوسرے کی قیمت پر دے گا، دوسری طرف سے اس کی توجہ ہٹے گی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دنیا کا نقصان کرتا ہے وہ آخرت کا فائدہ حاصل کر لیتا ہے، اور جو آخرت کا نقصان کرتا ہے وہ دنیا کی تھوڑی زندگی میں کچھ فائدہ حاصل کر لیتا ہے، لیکن آخرت کا بڑا نقصان اس کا مقدر ہو جاتا ہے۔ یاد رکھیے گا، جو شخص قناعت نہیں کرتا وہ کبھی شکر ادا نہیں کر سکتا۔ اس دنیا میں سبھی کچھ نہیں مل جاتا۔ کون ہے جس کو سب کچھ مل گیا ہو؟ یہاں ہر انسان کو کچھ دیا جاتا ہے، کچھ اسے محروم رکھا جاتا ہے۔ تو شکر گزاری کا جذبہ تو اسی دل کے اندر امڈے گا نا جو ملے ہوئے پر راضی ہو جائے۔ تو جو راضی ہو جاتا ہے وہ شکر ادا کرتا ہے، اور جو راضی نہیں ہوتا، جو قناعت نہیں کرتا، وہ صرف شکوے کرتا ہے۔
آپ کون سی زندگی گزارنا چاہیں گے؟ شکوہ بھری زندگی یا شکر بھری زندگی؟ تو شکر والی زندگی قناعت کے ساتھ ممکن ہے. قناعت ہی ربانی اخلاق ہے. پھر آپ دیکھیے، ربانی انسان نفع مند ہوتا ہے. ہاں، یہ نفع بخشی ربانی اخلاقیات میں سے ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سیدنا ابو موسیٰ سے روایت ہے، علی کل مسلم صدقہ، ہر مسلمان پر صدقہ ہے. قال ارأیت ان لم یجد، پوچھا کہ اگر اس کے پاس نہ ہو. قال یعمل بیدیہ فینفع نفسہ ویتصدق، فرمایا اپنے ہاتھ سے کام کرے، پھر اپنے آپ کو فائدہ پہنچائے اور صدقہ بھی کرے. قال ارأیت ان لم یستطع، پوچھا کہ اگر وہ اس کی استطاعت بھی نہ رکھتا ہو. قال یعین ذا الحاجہ ذا الحاجۃ الملہوف، فرمایا حاجت مند بے کس کی مدد کرے. قال ارأیت ان لم یستطع، پوچھا کہ اگر اس کی استطاعت بھی نہ رکھتا ہو. قال یأمر بالخیر، فرمایا بھلائی کی تلقین کرے. قال ارأیت ان لم یفعل، فرمایا پوچھا کہ اگر اس کی استطاعت بھی نہ رکھتا ہو. قال یمسک عن الشر فإنہا صدقہ، فرمایا کہ وہ لوگوں کو اپنے شر سے بچائے کیونکہ یہ بھی ایک صدقہ ہے. سبحان اللہ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ ہر مسلمان نے صدقہ کرنا ہے، یعنی دوسروں کو نفع پہنچانا ہے. اب یہ نفع ہاتھ سے کام کر کے بھی پہنچا سکتا ہے، اپنے آپ کو بھی نفع پہنچا سکتا ہے، دوسروں کو بھی. اور یہ کتنی بڑی بات ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سیدہ خدیجہ نے گواہی دی تھی پہلی وحی کے موقع پہ، کلا واللہ ما یخزیک اللہ ابدا، ہرگز نہیں، اللہ کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گا. انک لتصل الرحم، بے شک آپ صلہ رحمی کرتے ہیں، یہ بھی تو نفع ہے. آپ درماندہ لوگوں کو کما کر دیتے ہیں، بے سہاروں کو، یتیموں کو، بیواؤں کو. خود کمانا اور دوسروں کو فائدہ پہنچانا، یہ سنت رسول ہے، یہ نفع بخشی ہے، نفع مندی ہے. اور اگر خود کما کر نہ کر سکتا ہو تو کسی ضرورت مند بے سہارا کی مدد کر دے، یہ بھی نفع مندی ہے. اور اگر یہ بھی نہ ہو سکتا ہو تو بھلائی کی تلقین کرے. سوچیں، بھلائی کی تلقین کرنا کتنا بڑا نفع ہے، یہ بہت بڑا ویلفیئر کا کام ہے. پوچھا اگر اس کی استطاعت نہ رکھتا ہو، بہت بڑی بات ہے، لوگوں کو اپنے شر سے بچائے کیونکہ یہ بھی صدقہ ہے. یہ ربانی مزاج ہے، نفع مندی کا مزاج. نفع مند بنیے، ربانی بن جائیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.